रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह हम लेवल 4 का लेसन 11 करेंगे और इसमें आयात 91 और 92 इंशाअल्लाह कवर करेंगे। शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्हम्दुलिल्लाह हम लेवल 2 से सूरह बकरा के सफ़ात कर रहे हैं। हमने 5-5 सफ़ात करके लेवल 2 और लेवल 3 को कंप्लीट किया है अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी हम वही फॉर्मूला राइट हैंड पे हर सफ़े को डिनोट करके हर सफ़े के पॉइंटर्स बना के अल्हम्दुलिल्लाह हम सफ़ा नंबर 13 तक पहुंच चुके हैं। तो एज ए रिमाइंडर लेवल 4 में जो हमने 11वां सफ़ा स्टार्ट किया था वो जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन, कायदा आग और जन्नत का, और मीसाके बनी इसराइल, ये पॉइंटर्स थे हमारे। और इसी तरह मीसाके खून, कत्ल और इखराज, बाज़े किताब पर ईमान, और मूसा और ईसा अलैहिस्सलाम और रसूलों से सलूक वाले पॉइंटर्स हमारे 12वें सफ़े के थे। तो इन शॉर्ट हम ले सकते हैं जाहिल चंद दिन, कायदा मीसाक, यानी जाहिल कहते हैं कि आग सिर्फ चंद दिन की, कायदा और मीसाक भूल कर। तो ये आप जुमला याद रख सकते हैं। मीसाके खून के बाद भी कत्लो इखराज, बाज़े किताब पर ईमान, मूसा और ईसा के बाद भी अलैहिस्सलाम। तो ये हमारे जुमले हैं जो आप शॉर्ट में ले सकते हैं। 13वां सफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह पहले 2 पॉइंटर्स डॉक्टर साहब के साथ कवर कर चुके हैं। किताब आने पर इनकार, बुरा सौदा कुफर का। आज का जो हमारा पॉइंटर है वो है ईमान लाओ, और फिर नेक्स्ट सेशन में इंशाल्लाह मीसाके तूर उठाकर, ये हमारा लास्ट पॉइंटर है 13 सफ़े का। तो ये थर्ड उंगली पे बनता है, मिडिल फिंगर पे बनता है। किताब आने पर इनकार, बुरा सौदा कुफर का, ईमान लाओ, मिसाके दूर मिसाके दूर उठाकर, ये लास्ट पॉइंटर आप कवर करेंगे। तो अभी जो पॉइंटर है हमारा वो है ईमान लाओ। इसका शॉर्ट आप करना चाहते हैं तो हो सकता है किताब पर इनकार बुरा सौदा है, इसलिए ईमान लाओ। तूरे मीसाक के बाद, मीसाक जो तूर पे हुआ वो अल्हम्दुलिल्लाह नेक्स्ट लेसन में आप कवर करेंगे। तो ईमान लाओ हमारा ये पॉइंटर है। पिछली आयतों से ताल्लुक यही है कि अल्लाह ताला लगातार बनी इसराइल के बातिल अकायद और इनकी बदआमालियों को बयान फरमा रहे हैं। वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सच्चे पक्की इत्तबा नहीं करने वाले थे। इन आयात की रोशनी में हमको अपना हाल भी चेक करना चाहिए। हम हमेशा की तरह इसबाक ड्रॉ करेंगे आज के लेसन में भी। यहूदियों ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का ये कहते हुए इनकार कर दिया कि वो सिर्फ उसी पर ईमान लाएंगे जो उन पर तौरात में नाजिल किया गया है। अल्लाह ताला इनके दावे में सच्चे ना होने को जाहिर करते हुए फरमा रहे हैं कि अगर तुम तौरात के सच्चे मानने वाले हो तो बछड़े की इबादत करते। अगर वो वाकई मूसा अलैहिस्सलाम की इत्तबा करने वाले होते सच्चे दिल से, तो वो ऐसी हरकतें करते। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको नजर आ रहा होगा, कॉन्फिडेंस मिल रहा होगा कि एक एक नया वर्ड ऑन एवरेज आपको नई लाइन पे अब मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। सो यू आर सीइंग प्रोग्रेस इन लेवल 4 इंशाल्लाह। तो हमेशा की तरह आयत की आज 2 आयत हैं। पहली आयत थोड़ी सी लंबी है तो उसको ब्रेक डाउन करके लेंगे। तो हमेशा की तरह आगे चल के ब्रदर अरसलान हमारे साथ मौजूद हैं, तो जब प्रैक्टिस का मौका आएगा तो आप भी हमारे साथ प्रैक्टिस करेंगे। तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ा क़ील लहुम आमिनू बिमा अंज़लल्लाहु क़ालू नुमिनु बिमा उन्ज़िला अलैना व यकफ़ुरून बिमा वराअहु वहुवल हक़्क़ु मुसद्दिक़न लिमा मअहुम। तो ये पहला हिस्सा है 91 वर्स का। वाइजा, और जब कहा जाता है, कीला पैसिव वॉइस में है। वाइजा कीला, और जब कहा जाता है, लहुम उनसे। तो वाइजा हमें पता है, और जब कीला पैसिव वॉइस में कहा जाता है लहुम, माशाल्लाह से यू आर एक्सपर्ट्स इन दिस नाउ, उनसे, आमीनू ईमान लाओ, तुम ईमान लाओ।
اور جب کہا جاتا ہے ان سے تم ایمان لاؤ بیما اس پر جو، تو یہ ہماری پرپوزیشن ہے، انزلہ اس نے نازل کی، کس نے نازل کی؟ انزل اللہ، نازل کیا اللہ نے۔ اور جب کہا جاتا ہے ان سے تم ایمان لاؤ اس پر جو نازل کیا اللہ نے، یعنی قرآن کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، قالو تو وہ کہتے ہیں، نؤمنو ہم ایمان لاتے ہیں۔ یہ ہم نے ماشاءاللہ کافی دفعہ ٹی پی آئی میں پریکٹس کیا ہوا ہے، نؤمنو ہم مانتے ہیں، بیما وہی پروپوزیشن آ گئی اس پر جو، انزلہ نازل کیا گیا، now that is in passive voice again کیلا کی طرح، علینا ہم پر، یہ بھی ماشاءاللہ سے ہماری پروپوزیشن ہے، شروع سے ہم کرتے آ رہے ہیں، سو نتھنگ نیو۔ وَيَكْفُرُونَ اور وہ انکار کرتے ہیں، تو یکفرون اور وہ انکار کرتے ہیں، بما اس سے جو، تو اور ہو گیا یکفرون، کلر کوڈ ہمیشہ کی طرح ہیلپ فل ہیں، اور وہ سب انکار کرتے ہیں، بما اس سے جو، وراءہ اس کے علاوہ ہے، وراءہ اس کے علاوہ ہے، یعنی تورات کے علاوہ کسی پر وہ اقرار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، انکار کرتے ہیں۔ تو آگے ہے واہوا، حالانکہ وہ الحق کو حق ہے، مصدقا لما معہم تصدیق کرنے والا اس کی جو ان کے پاس ہے، تو قرآن تو تصدیق کرنے والی کتاب ہے جو ان کے پاس پہلے سے صحیح فارم میں موجود تھی، تورات، دا اوریجنل تورا، مصدقہ تصدیق کرنے والے، لیما اس کی جو، یہ بھی ہماری پروپوزیشن ہے، اور معہم ان کے پاس ہے، یعنی this is your TPI, that's why it's not shaded. The only possible thing for you is وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ، یہی نئی چیز ہے، اور وہ انکار کرتے ہیں اس سے جو اس کے علاوہ ہے۔ تو یہ جو لاسٹ حصے میں ہے، بما انزل علینا، ہمارے اوپر یعنی ہماری قوم و نسل کے اوپر نازل جو ہوا ہے، یہود کا کہنا یہ تھا کہ ہم کوئی سلسلہ وحی یا مسئلہ رسالت کے منکر تھوڑی ہیں، ہم بھی تو مومن ہیں اور اپنی نسل اسرائیل کے انبیاء کے قائل ہیں، یعنی they were saying in response کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوے کے رسپانس میں یہ ان کا آرگیومنٹ تھا، اور یہی اس آیت میں بیان ہو رہا ہے۔ اس سے ان کی مراد تورات ہے۔ جب بھی بنی اسرائیل کو قرآن پر ایمان لانے کے لیے کہا جاتا تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو صرف تورات پر ایمان لاتے ہیں اور اس کے سوا تمام چیزوں کا انکار کرتے ہیں، وہ یکفرون بما وراءہ، ان کو کہا جا رہا ہے کہ تم کو تو قرآن پر ایمان لانا چاہیے، کیونکہ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ، تورات میں بتایا گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد اور قرآن کا نزول اس بات کا ثبوت ہے کہ تورات سچی کتاب ہے، یعنی ان کی کتاب کی تصدیق کرنے والی کتاب آئی ہے، نبی آئے ہیں۔ قرآن مجید تورات کے سچے ہونے کی تصدیق کرتا ہے، یعنی یہ بات کہتا ہے کہ تورات بھی اللہ ہی کی کتاب ہے۔ یاد رکھیے، ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ تورات سے مراد یہاں پہ وہ اصل کتاب ہے جو موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی، نہ کہ موجودہ تحریف شدہ کتاب جس میں چینجز ہیں۔ تو ترمذی و ابن ماجہ میں جو روایت ہے اس کا حاصل یہی ہے، ہم سب کے لیے ایک سبق ہے، ہم مسلم ہیں، امت مسلمہ ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہدایت کے بعد گمراہ وہی قوم ہوتی ہے جو دین میں زبردستی کے جھگڑوں میں پڑ جاتی ہے۔ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ پروٹیکٹ دس امہ، آمین۔ مل کے بردر ارسلان اور میں پریکٹس کریں گے، آپ بھی ہمارے ساتھ پریکٹس کریں گھر میں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، پھر آپ بردر وَإِذَا ارسلان کو قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اور جب کہا جاتا ہے ان سے تم ایمان لاؤ اس پر جو نازل کیا اللہ نے، اور جب کہا جاتا ہے ان سے تم ایمان لاؤ اس پر جو نازل کیا اللہ نے، قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا، قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا، تو وہ کہتے ہیں ہم ایمان لاتے ہیں اس پر جو نازل کیا گیا ہم پر، تو وہ کہتے ہیں ہم ایمان لاتے ہیں اس پر جو نازل کیا گیا ہم پر، وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ،
وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ، اور وہ انکار کرتے ہیں اس سے جو اس کے علاوہ ہے. وہ انکار کرتے ہیں اس سے جو اس کے علاوہ ہے. وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ، وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ، حالانکہ وہ حق ہے تصدیق کرنے والا اس کی جو ان کے پاس ہے. حالانکہ وہ حق ہے تصدیق کرنے والا اس کی جو ان کے پاس ہے. شیڈڈ کو ایک دفعہ اور ریپیٹ کر لیتے ہیں. وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ، وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ، اور وہ انکار کرتے ہیں اس سے جو اس کے علاوہ ہے. اور وہ انکار کرتے ہیں اس سے جو اس کے علاوہ ہے. جزاک اللہ خیر. تو آگے اسی آیت کا حصہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین. کہہ دیجئے سو کیوں، فلما تقتلون تم قتل کرتے ہو، انبیاء اللہ نبیوں کو اللہ کے، من قبل اس سے پہلے، ان کنتم مؤمنین اگر تم ہو مومن. اگر وہ اس بات میں سچے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام اور توراۃ پر ایمان لاتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سو کیوں تم قتل کرتے رہے نبیوں کو اللہ کے اس سے پہلے اگر تم ہو مومن. تو کل فلیما کہہ دیجئے، فلیما جو ان سا ہے وہ سو کیوں ہے، پروپوزیشن کے ساتھ آیا ہے. تقتلون تم قتل کرتے رہے، یعنی دس از ایزی فار یو، مضارع کی ٹرم ہے. انبیاء نبیوں کو، نبیوں کو اللہ، انبیاء اللہ اللہ کے نبیوں کو، من قبل اس سے پہلے، ان کنتم مؤمنین. تو there is nothing new here apart from the shaded of course جس کی ہم انشاءاللہ پریکٹس کریں گے. تو یہاں قرآن عقیدے کے بارے میں ان کے کھوکھلے داموں کو بے نقاب کر رہا ہے. انہوں نے پچھلے زمانوں میں اللہ کے نبیوں کو بھی قتل کیا تھا. اللہ تعالیٰ ان سے سوال کر رہا ہے کہ کیا تمہارا ایمان کہتا ہے کہ تم نبیوں کو قتل کرو یا بچڑے کی عبادت کرو؟ سچ تو یہ ہے کہ تم ظالموں میں سے ہو. تو کل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل، پہلے انہوں نے انجیل کا کفر کیا اور حضرت مسیح علیہ السلام کو نہیں مانا، اور اب انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کفر کیا اور قرآن کو نہیں مانا. اگر تم ایسے ہی حق پرست ہو اور جو کچھ تم پر نازل کیا گیا ہے اس پر ایمان رکھنے والے ہو تو تم ان پیغمبروں کو کیوں قتل کرتے رہے جو خود بنی اسرائیل میں پیدا ہوئے تھے. Don't forget we shared with you the nasb of Anbiya alayhi salam, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam came through Ismail alayhi salam's root and through Ishaq alayhi salam's root were the Anbiya that are being mentioned in this point. And then تم نے زکریا علیہ السلام کو کیوں قتل کیا، یحییٰ علیہ السلام کو کیوں قتل کیا، عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کی پلاننگ کیوں کی؟ تمہارے تو ہاتھ نبیوں کے خون سے آلودہ ہے نعوذ باللہ، اور تم دعوے دار ہو ایمان کے. یعنی their کھوکھلا پن is being referred to ہے by اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اور حدیث ایک ریلیونٹ حدیث ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک طویل حدیث میں نقل کرتے ہیں، آپ نے بھی سنی ہوگی. I have no doubt کہ پھر اس شخص، یعنی جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مجھ کو بتائیے ایمان کیا ہے، حدیث جبرائیل علیہ السلام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان یہ ہے تم اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر اور آخرت کے دن پر ایمان لاؤ، اور اس بات پر ایمان لاؤ کہ تقدیر میں جو ہے برا اور اچھا سب اللہ پاک کی طرف سے ہے. انشاءاللہ ہم اس پر یقین رکھتے ہیں. تو قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین. کہہ دیجئے سو کیوں تم قتل کرتے رہے نبیوں کو اللہ کے اس سے پہلے اگر تم ہو مومن. کہہ دیجئے سو کیوں تم قتل کرتے رہے نبیوں کو اللہ کے اس سے پہلے اگر تم ہو مومن. تو اس کو شیڈڈ کو دوبارہ ریپیٹ کرتے ہیں. فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ، فلم تقتلون انبیاء اللہ، سو کیوں تم قتل کرتے رہے نبیوں کو اللہ کے.
तो क्यों तुम कत्ल करते रहे नबियों को अल्लाह के। Jazakallah khair. To Brother Arsalan, unfortunately, we forgot to make him co-host, so he couldn't unmute himself. MashaAllah, Sister Arzu and Dr. Sab's helping us, so we will carry on. तो अगली आयत जो 92 है इस सबक के हिस्से में, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वलक़द जाअकुम मूसा बिलबय्यिनाति सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ला मिन बअदिही व अंतुम ज़ालिमून। और अलबत्ता तहकीक आए तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम खुली निशानियों के साथ, बिलबय्यिनात, सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ला, फिर तुमने बना लिया बछड़े को माबूद, मिन बादिही, इसके बाद, व अंतुम ज़ालिमून, और तुम जालिम हो। इसको ब्रेक डाउन करके लेते हैं। कद कामत इस सलाह से हमें कद का वर्ड पता है, वाला कद और अलबत्ता तहकीक, जाअकुम आए तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम बिल बय्यिनात, पीछे हमने किया है खुली निशानियों के साथ, सुम्मा सुम्मा इत्तख़ज़्तुम, फिर तुमने बना लिया, अल इजला, अत्तख़ज़्तुम, इत्तख़ज़्तुम है तुमने पकड़ा, तो सुम्मा इत्तख़ज़्तुम फ्लो में है तुमने पकड़ा, अल इजला बछड़े को माबूद, मिन बादिही उसके बाद, नथिंग न्यू फॉर यू, और वह अंतुम ज़ालिमून, अगेन नथिंग न्यू फॉर यू, और तुम जालिम हो। ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला उनको एविडेंस एंड रिस्पॉन्सिव रिस्पॉन्स उनके दावे का मिल रहा है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के हक में सबसे बड़े मोहसिन थे, बनी इसराइल के नबी थे, तो इसके बावजूद उसी वक्त और उनकी मौजूदगी में ही और फिरौन से निजात जैसा मोजज़ा अपनी आंखों से देखने के बाद भी उन्होंने बछड़े की इबादत की, नाउज़ुबिल्लाह। तो मिलके इसकी प्रैक्टिस करते हैं। वलक़द जाअकुम, और अलबत्ता तहकीक आए तुम्हारे पास, वलकद जाअकुम, और अलबत्ता तहकीक आए तुम्हारे पास, मूसा बिलबय्यिनाति, मूसा बिलबय्यिनाति, मूसा अलैहिस्सलाम खुली निशानियों के साथ, मूसा अलैहिस्सलाम खुली निशानियों के साथ, सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इजला, सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इजला, फिर तुमने बना लिया बछड़े को माबूद, फिर तुमने बना लिया बछड़े को माबूद, मिन बादिही, इसके बाद, मिन बादिही, इसके बाद, व अंतुम ज़ालिमून, और तुम जालिम हो। व अंतुम ज़ालिमून, और तुम जालिम हो। जज़ाकल्लाह खैर। तो एक दफा पूरी वर्स दोबारा ले लेते हैं। वलक़द जाअकुम मूसा बिलबय्यिनाति सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इजला मिन बअदिही व अंतुम ज़ालिमून। वलकद जाअकुम मूसा बिलबय्यिनाति सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इजला मिन बादिही व अंतुम ज़ालिमून। और अलबत्ता तहकीक आए तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम खुली निशानियों के साथ, फिर तुमने बना लिया बछड़े को माबूद इसके बाद, और तुम जालिम हो। और अलबत्ता तहकीक आए तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम खुली निशानियों के साथ, फिर तुमने बना लिया बछड़े को माबूद इसके बाद, और तुम हो जालिमों में से। जज़ाकल्लाह खैर, वेरी वेल डन। आई होप कि इंशाअल्लाह आप भी हमारे साथ घर में रिपीट कर रहे हैं। तो रवां तर्जुमा यही है, और जब उनसे कहा जाता है कि तुम ईमान लाओ उस पर जो अल्लाह ने नाजिल किया, तो कहते हैं हम उस पर ईमान लाते हैं जो हम पर नाजिल किया गया, और इनकार करते हैं उसका जो इसके अलावा है, हालांकि वो हक है उसकी तस्दीक करने वाला जो उनके पास है। आप कह दें, सो क्यों तुम अल्लाह के नबियों को इससे पहले कत्ल करते रहे हो अगर तुम मोमिन हो। और अलबत्ता मूसा अलैहिस्सलाम तुम्हारे पास खुली निशानियों के साथ आए, फिर तुमने इसके बाद बछड़े को माबूद बना लिया और तुम जालिम हो। ये लास्ट वर्स अभी हमने कवर की है। तो अस्बाक हमने वही ड्रॉ किए हैं जो प्रॉमिस थे एट द स्टार्ट। तो एक दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान पर पुख्ता ईमान रखने में और इखलास के साथ इस पर अमल करने में हमारी मदद फरमाए, आमीन। और हमेशा की तरह हमने एहतसाब के बाद प्लानिंग करनी है, मिसाल के तौर पे कि इंशाअल्लाह मैं हक बात को कबूल करूंगा,
चाहे कहने वाला कोई भी हो। तो इसी के बाद ये तसव्वुर और एहसास, ये फीलिंग्स लेके जब हम दुआ करेंगे, प्लानिंग करेंगे, इंशाल्लाह इट विल हेल्प अस प्रोपगेट द ब्यूटीफुल दीन ऑफ इस्लाम। तो पहले हम अस्मा लेते हैं आज की वर्सेस में से। वाहिद जमा है, नबी है, अंबिया इसकी प्लूरल है। इसी तरह बैयना है और बैयनात इसकी प्लूरल है, निशानियां। और इज और उजूल बछड़ा और उसकी जमा। तो मिलके एक दफा मैं वाहिद बोलता हूँ, आप जमा बोलिए और हमारे साथ रिपीट कीजिए इससे घर में इंशाअल्लाह। नबी, अंबिया, बैयना, बैयिनात, इज्ल। उजूल। जज़ाकल्लाह खैर। और हमेशा की तरह हम सेहतमंद अल्फाज से शुरू करते हैं। पहला जिसमें है जो हम रिपीट करेंगे वो कतला है, नसरा के वजन पे है। तो मिलके हमारे साथ कीजिए। यहाँ पे अफ़ाल की कीज हैं और अस्मा की कीज हैं, जिससे हम पूरा टेबल बना सकते हैं। तो हम कीज की प्रैक्टिस करते हैं। कतला यक्तुलु उक्तुल, कतला यक्तुलु उक्तुल, कातिल मकतूल कत्ल। कातिल मक्तूल कत्ल। जज़ाकल्लाह खैर। और फिर तीन हरूफ वाले अल्फाज जिसमें कमज़ोर अफ़ाल हैं, हमज़ा वाले अफ़ाल हैं, यकसा हरूफ वाले अफ़ाल हैं, जो हमारी लेवल 2 में कवरेज रही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके वज़न पे जो अफ़ाल हैं, हक का वो सच्चा हुआ तो दल्ला के वज़न पे है। तो इसकी प्रैक्टिस करते हैं। हक का या हिक्कू हिक्का, हक्का यहिक्कु हिक्का, हकीक डैश हक। हकीक डैश हक। अल्हम्दुलिल्लाह, ये आसान ही वर्ड है। और इसके बाद हम लेते हैं जा आकुम। तो ये ज्यादा के वजन पे है। ये पहले भी हमने काफी दफा किया, इसको रिपीट करते हैं। जा आ या जी उ जी, जाअ यजीउ जी, जा इन मजी मजिया, जाइन मजी मजीआ। जज़ाकल्लाह खैर। और मजीद भी माशाल्लाह लेवल 3 में हम कर चुके हैं। तीन से ज्यादा हरूफ वाले अफ़ाल। ये अल्लमा के वजन पे है, अल्लमा के वजन पे है। तो उसने तस्दीक की। सद्दका युसद्दिकु सद्दिक, सद्दका युसद्दिकु सद्दिक, मुसद्दिक मुसद्दक तस्दीक। मुसद्दिक मुसद्दक तस्दीक। और अगला जो उनसा है इख्तलाफा के वजन पे है, इत्तखजा। ये भी हम पहले कर चुके हैं। इत्तखजा यत्तखिजु इत्तखिज, इत्तखजा यत्तखिजु इत्तखिज, मुत्तखिज मुत्तखज इत्तिखाज। मुत्तखिज मुत्तखज इत्तिखाज। उसने बनाया, इसका मीनिंग है। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जज़ाकल्लाह सिस्टर आरज़ू। तो अभी इन्हीं वर्सेस के हवाले से हमारे पास क्वेश्चंस हैं, क्विज है। चैट में आ जाएं क्विकली एंड करेक्टली, इंशाल्लाह यू विल आंसर दीज, आई होप करेक्टली इंशाल्लाह। तर्जुमा कीजिए उनजिला अलैना। ओके, उतारा गया हम पर। अलैना, क्या हो गया? अलैना, कम ऑन गाइस, यू ऑल नो दिस। तर्जुमा कीजिए लिमा माअहुम। Don't be shy. Have a go. MashaAllah, all of you answered correctly. उसकी जो उन सब के पास है। फलिमा तख्तुलूना, फलिमा तख्तुलूना। तर्जुमा। माशाल्लाह, वेरी गुड, सी इज करेक्ट। सो क्यों फलिमा तख्तुलूना, तुम सब कत्ल करते रहे।
بنی اسرائیل کتاب پر ایمان لانے کے سلسلے میں کہتے تھے، کیا کہتے تھے؟ ورس میں ہم نے کیا کور کیا ہے؟ ایک سے زیادہ جواب ہے، تھوڑا ٹائم لے لیجئے، جملے لمبے ہیں تو پڑھ کے صحیح جواب دیجئے انشاءاللہ۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ، بی اینڈ ڈی آر کریکٹ۔ ہم ایمان رکھتے ہیں صرف تورات پر، ہم تورات کے علاوہ ہر چیز کا انکار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی حقیقت کو بیان فرمایا کہ اگر تم تورات کے سچے ماننے والے ہو تو تم نے فل ان دا بلینکس کیجئے، نہیں کرتے۔ ایک سے زیادہ جواب، سو یو آر آنسرنگ کریکٹلی بٹ نیڈ ٹو گیو می مور دین ون۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ، بی اینڈ سی آر کریکٹ۔ نبیوں کو قتل اور بچھڑے کی عبادت نہیں کرتے۔ تورات میں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم You can give more than one answer here as well, by the way. MashaAllah, spot on. ACD. جنہوں نے یہ کہا ہے وہ بھی ٹھیک ہے۔ ACD are all correct. ترجمہ کیجئے، ثم اتخذتم العجلہ، ثم اتخذتم العجلہ۔ You know all these words, so break it down and you will get to the answer, inshallah. Inshallah, very good. B is spot on. حقہ کا اسم فاعل بتائیے، یہ اشارہ جس کا ہے۔ D is correct. Very good. Most of you answered D. اتخذ کا فعل امر بتائیے۔ Brother Hamid, if you apply the same formula for the last one, this is what the right key would have been. اتخذ کا فعل امر بتائیے۔ Very good. MashaAllah. اتخذ، اتخذ۔ اجل کی جمع بتائیے، یہ تو بہت آسان ہے، ابھی سلائیڈ میں کور کیا۔ Very good. C is correct. تو الحمدللہ رب العالمین، ابھی ہم گرامر کی طرف چلتے ہیں۔